क्योंकि उनके शहजादे यहाँ बैठे हुए हैं, आप उनकी नजर से छुपे हुए नहीं हैं। किस नीयत से आप बैठे हो? प्यारे यूसुफ 11 साल दिए के बाद भगोने बनते से काफिल सजाता। साहब मुझे बड़े मीरों के मीर, वलियों में बेनजीर, जिनका पैगाम है आलमगीर, उनकी शान थोड़ी सी बयान फरमाओ। यूसुफ जब ये कहता तो इमाम साहब को बुला के ला के सुनता, कहता मेरे बेटे बैठे हैं, मेरे बच्चे बैठे हैं, आप सुनिए सरकार, हम बड़े पीर की वुजू करके उनकी बातें सुनने को तैयार है। अल्लाह अकबर कबीरा। 1 साल बीमार पड़ गया यूसुफ, अपने बेटे को बुलाया और कहे मेरे लाल, ए मेरे लखते जिगर, ए मेरे बुढ़ापे के सहारे, पूरी जिंदगी मैंने बड़े पीर बगदाद वाले गौसे आजम की 11वीं मनाई है। ए मेरे बेटे, अब मेरी तबीयत अलील है, अगर मेरा इंतकाल हो जाए तो एक बात गांठ बांध के रख लेना। वफादार बेटा था। कहा अब्बा बोलिए क्या हुक्म है? बेटे ने कहा बताइए अब्बा क्या हुक्म है? तो उस बाप ने कहा था बेटा अभी भी जिंदगी में गौसे आजम की 11वीं बंद मत करना। 11वीं बंद मत करना। जैसा तुझसे हो सके वैसा गौसे आजम का लंगर करना, खाने का करना, और इमाम साहब को गौसे आजम की महफिल सजाना। बेटे से जब यूसुफ ने कहा, हज़रात इधर कान लगा के सुनिए, बेटे से कहा यूसुफ ने, तो वफादार बेटा था, सर झुका के कहा अब्बा ठीक है, जैसा आप कहोगे वैसा ही होगा। अचानक वो दिन आ गया जिस दिन में 11वीं वो मनाता था, उससे 1 दिन पहले ही उसकी तबीयत ज्यादा बिगड़ गई। रात में यूसुफ का इंतकाल हो गया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। किसका इंतकाल हो गया? यूसुफ का। गौसे आजम गौसे आजम की महफिल सजाने वालों, असारा की सरजमीन पर ये पैगाम तुम्हें दे के जा रहा हूँ, जिंदगी में मरते मर जाना, लेकिन कभी बड़े पीर की शान में गुस्ताखी मत करना, कभी उनके शहजादों की शान में गुस्ताखी करना, वरना तेरी दुनिया भी तबाह हो जाएगी, तेरी आखिरत भी बर्बाद हो जाएगी। एक बात गांठ बांध के रख लेना, मजबूती से पकड़ लेना इनका दामन और छोड़ना मत। जाहिर में तो इंसान लग रहे हैं, कल कब्र में मरने के बाद पता चलेगा कि ये कैसा इंसान था कि जिसने मुझे मुसीबत से बचाई। प्यारे यूसुफ का इंतकाल हो गया। बेटे से उसने कहा था कि बेटा अगर उस जिंदगी में मर जाऊं तो मेरे जनाजे को दफन मत करना, मेरी लाश को कमरे में बंद करके रख देना। ये आखिरी जुमले हैं तकरीर के, दिल लगा के सुन लो। इधर देखो, इधर यूसुफ ने कहा मेरी लाश को दफन मत होने देना हजरत, कहाँ रख देना? कमरे में ताला लगा के बंद कर। रात में इंतकाल हुआ था, सुबह को 11वीं थी और सजन के लंगर था। बेटा वफादार था, बाप की लाश को कमरे में बंद कर था, बाहर से ताला लगाने के बाद गौसे आजम का लंगर चालू था। लोग आ रहे हैं, उधर महफिल हो रही है, सुन रहे हैं आजम का जिक्र, सलातो सलाम हुआ, उसके बाद लोग आ रहे हैं, गौसे आजम का लंगर हुआ है, लोग खा रहे हैं और कह रहे हैं क्या मजे का बना है। बुजुर्गों की न्याज का मामला ही अलग होता है ना, समझा? कहा क्या मजे का बना है, कितना स्वाद है। ऐसा लग रहा है कि बगदाद से गौसे आजम ने अपना थूक मुबारक इसमें डाल दिया है। सुभान अल्लाह, कितना प्यारा लग रहा है। तारीख बताती है कि बेटे ने लंगर दिन भर चलाता रहा, लोग आते रहे, उनकी इज्जत करता रहा, और इज्जत करते करते असर के बाद में एक बुजुर्ग आते हैं। उन बुजुर्ग ने असर के बाद एक बुजुर्ग आते हैं, चेहरे पे नकाब है। उन बुजुर्ग ने लोगों से पूछा भाई ये कौन कर रहा है लंगर?
کہا وہ تو معلوم نہیں کون ہے لیکن اس کے بیٹے سے آپ کی ملاقات کراتے ہیں۔ وہ بزرگ کی یوسف کے بیٹے سے ملاقات ہوئی تو بیٹے نے کہا اور آئیے آپ بھی کھائیے، یہ تو بغداد والے کی 11ویں ہے، یہ تو بغداد والے کا لنگر چل رہا ہے، یہاں کسی کو روک ٹوک نہیں ہے، یہاں روکنے کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہاں تو چل رہا ہے تو چل رہا ہے، آپ بھی آئیے حضور، آپ بھی لیجئے، آپ بھی تھوڑا لطف اٹھائیے۔ کہا نہیں مجھے لنگر کھانے نہیں آ، مجھے صرف اسی سے ملنا ہے جو غوث اعظم کی 11ویں ہے۔ یار منہ پھاڑ کے بولو اور ہاتھ اٹھا کے بولو سبحان اللہ۔ کہا مجھے اسی سے ملنا ہے جو ہر سال بغداد والے کا لنگر کرتا تھا، بس میری ملاقات اس سے ہو جائے بس میں چلا جاؤں۔ بیٹے نے بڑا بہانے بازی کی، کہا حضور آپ کو ان سے کیا لینا ہے، لنگر چل رہا ہے، اگر کھانا ہے تو آپ بھی کھائیے۔ کہا نہیں مجھے تو اسی سے ملاقات کرنا ہے، آپ کی ملاقات کرائے دیتا ہوں۔ باقی لاش دیکھ کر آنسو آ گئے، دل پکڑ بیٹھ گیا، کہنے لگا حضور یہی ہے میرے والد کی لاش جو رات میں جن کا وصال ہو گیا تھا، سرکار ان کا انتقال ہو گیا۔ کہا حضور حضرت دو سبحان اللہ بولی محبت سے۔ ان بزرگ نے کہا یوسف ہر سال بڑے پیر کی 11ویں مناتا رہا، آج ہم آ گئے تو سو گئے۔ بڑے پیر کی 11ویں مناتا رہا، آج ہم آ گئے تو سو گیا، ہمیشہ کیوں نہیں سو گئے؟ اے یوسف اٹھ کے دیکھتا کیوں نہیں ہے کہ دروازے پہ کتنے لوگوں کا تانتا لگا، کتنا میلہ لگا ہے، لوگ آ رہے ہیں، بڑے پیر کا لنگر کھا رہے ہیں، ارے یوسف اٹھ کے کیوں نہیں دیکھتا؟ آج ہم آ گئے تو سو گیا۔ حضرات اتنا جو کہا ان بزرگ نے، چہرے پہ نقاب ہے، اللہ اکبر کبیرہ، چہرے پہ نقاب ہے، اتنا جو کہا اٹھ کے کیوں نہیں دیکھتا؟ تیرے دروازے پہ ہزاروں کا میلہ لگا ہے۔ تو یوسف کی گئی ہوئی روح واپس آ گئی، زندہ ہوگا اور زندہ ہو کے کھڑا ہو جاتا ہے۔ کہا چلیے حضور، باہر تشریف لائے۔ ان بزرگ نے جو ہے تھوڑا سا یوسف کے ساتھ میں لنگر کا کھانا کھایا اور کھانے کے بعد جانے لگے تو فرماتے ہیں بیٹے نے اپنے باپ کی قدموں کو پکڑا، کہا ابا اس بزرگ سے یہ تو پوچھ لو یہ ہے کون، یہ ہے کون؟ ایسی مصیبت میں میرے باپ کو جس نے زندہ کیا ہے، میرے باپ کا سایہ اٹھ گیا میرے سر سے، رات سے میرے باپ کا انتقال ہو گیا، اے ابا ان سے یہ تو پوچھو یہ کہاں کے رہنے والے ہیں، یہ ہیں کون؟ تو باپ یوسف نے کہا تھا بیٹا میں کیا پوچھوں، تو ہی پوچھ لے کہ کون ہو۔ اتنا جو کہا بیٹا قدموں پہ گرا یوسف بیٹا ان بزرگ کے، کہا سرکار آپ چلے جانا لیکن تو بتا دیں کہ آپ کون ہیں، تاریخ لکھی جائے گی تو لوگ سے بھی پوچھیں گے کہ کون تھا جس نے تیرے باپ کو زندگی دی تھی، کون تھا جس نے تیرے باپ کو زندہ کیا تھا، وہ کون تھا جس کے چہرے پہ نقاب تھا، تو میں کیا جواب دوں گا؟ کہا حضور بتا تو جائیے، اپنا چہرہ تو دکھا جائیے، اپنا چہرہ تو دکھا دیجئے، آپ کو اپنا نام تو بتا دیجئے، آپ کون ہیں؟ تو انہوں نے چہرے سے نقاب ہٹایا اور فرمایا تو بھی دیکھ لے اور یوسف تو بھی دیکھ لے اور زمانے کو بتا دے مجھے کو بغداد کا غوث اعظم کہا جاتا ہے۔ سبحان اللہ،